रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। आज हम सूरतुल बकरा की 50 से 54 तक आयत पढ़ेंगे, 50 से 54 तक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वइज़ और जब, वाओ और, फ़रकना फाड़ा ना हमने, बिकुम तुम्हारी वजह से, अलबहरा समंदर को या दरिया को, फ़अनजयनाकुम तो नजात दी ना हमने, कुम तुम्हें तो नजात दी हमने तुम्हें, वअग़रक़ना और हमने गरक कर दिया ना हमने, आला फ़िरऔन आले फ़िरऔन को, वअन्तुम तंजुरून और तुम, वाओ और, अंतुम तुम, तंजुरून ता तुम, ऊना साउंड जमा के लिए है, नून ज़ोर नज़र देखना, ठीक है। वइज़ और जब, फ़रकना हमने फाड़ा, बिकुमुल बहरा तुम्हारी वजह से समंदर को या दरिया को। बहर कहते हैं पानी का जो बहुत बड़ा ज़ख़ीरा होता है ना, उसे बहर कहते हैं। फ़अनजयनाकुम पस नजात दी हमने तुम्हें, वअग़रक़ना और हमने गरक कर दिया, आला फ़िरऔन आले फ़िरऔन को, वअन्तुम और तुम, तंजुरून देख रहे थे। अगेन देख लें। और जब हमने फाड़ा तुम्हारी वजह से समंदर को, बस हमने नजात दी तुम्हें और हमने गरक कर दिया आले फ़िरऔन को, और ये सब तुम देख रहे थे। बनी इसराइल से कहा जा रहा है कि वो वक्त याद करो जब हम तुम्हें आले फ़िरौन से बचाकर समंदर पार ले गए और उनको गरक कर दिया। दरिया को हमने फाड़ा, हमने तुम्हारे लिए रास्ता बना दिया और ये सब कुछ तुम्हारे सामने हुआ। वइज़ और जब, ये जो इज़ है ना, उज़्कुरू के माना में आता है, और याद करो, ठीक है। वइज़ और जब, वअदना वादा किया ना हमने, मूसा अलैहिस्सलाम से, अरबईना लैलतन 40 रातों का, अरबईना लैलतन 40 रातों का। अरबा किसको कहते हैं? अरबा 4 को कहते हैं। जैसे हम पारे में देखते हैं जब 1/4 हो जाता है तो इस पे लिखा होता है अरबा, इसका मतलब होता है 4, यानी चौथा हिस्सा पारा हम पढ़ चुके हैं। अरबईना भी उसी से है 40। वइज़ और जब, वअदना हमने वादा किया, मूसा अलैहिस्सलाम से, अरबईना लैलतन 40 रातों का। सुम्मा फिर, इत्तखज़्तुमुल इजला, सुम्मत्तखज़्तुमुल इजला फिर पकड़ा तुमने, माबूद बछड़े को, मिन बादिही बाद इसके, व अंतुम हालांकि तुम, ज़ालिमून जुल्म करने वाले थे। और जब हमने मूसा अलैहिस्सलाम से वादा किया 40 रातों का, फिर तुमने माबूद बना लिया बछड़े को बाद इसके, हालांकि तुम जुल्म करने वाले थे। तो अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को 40 रातों के लिए बुलाया था कोहे तूर पर। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के जाने के बाद बनी इसराइल ने सामरी के पीछे लग के बछड़े की पूजा शुरू कर दी, और हारून अलैहिस्सलाम जो कि मूसा अलैहिस्सलाम के भाई थे, उनकी मौजूदगी में ही बछड़े की पूजा शुरू कर दी थी उन्होंने। सुम्मा फिर, अफौना हमने माफ़ कर दिया, हमने दरगुजर कर दिया, अनकुम तुमसे, मिन बाद ज़ाली का बाद इसके, मतलब कि तुम्हारी इस गलती के बाद भी, ये जो तुमने बछड़े को माबूद बना लिया था, इसके बाद भी हमने तुम्हें अफौना माफ़ कर दिया, लअल्लकुम ताकि तुम, तशकुरून शुक्र गुज़ार बन जाओ। फिर माफ़ कर दिया हमने तुमको इसके बाद ताकि तुम शुक्र गुज़ार बन जाओ। वइज़ और जब, आतैना दी हमने, मूसल किताबा मूसा अलैहिस्सलाम को किताब, वल फुरकान और मोजज़े। फुरकान हक और बातिल के दरमियान फ़र्क करने वाली चीज़ को कहते हैं, यानी तौरात मूसा अलैहिस्सलाम को दी थी, और इससे मुराद मोजज़ात भी हो सकते हैं। अल्लाह ताला ने 9 मोजज़ात दिए थे मूसा अलैहिस्सलाम को। लअल्लकुम ताकि तुम, तहतदून सब हदायत पालो।
اور وہ وقت یاد کرو جب ہم نے دی موسیٰ علیہ السلام کو کتاب اور معجزے تاکہ تم ہدایت حاصل کرو۔ وَإِذْ اور جب قَالَ کہا موسیٰ علیہ السلام نے لِقَوْمِهِ اپنی قوم کے لیے، لام کے لیے یا اپنی قوم سے، یا قومی اے میری قوم، کیا کہا انہوں نے؟ اے میری قوم، انکم بے شک تم نے، ظلمتم ظلم کیا ہے، انفسکم اپنے نفسوں پر، اپنے آپ پر، اپنی جانوں پر، باتخاذکم العجل تمہارے معبود پکڑنے کے سبب بچڑے کو۔ اب اس کی کیا سزا ہے؟ فتوبو پس تم رجوع کرو، پس تم توبہ کرو، الی باریکم اپنے پروردگار کی طرف، اپنے پیدا کرنے والے کی طرف، فقتلو پس تم سب قتل کرو، او کا ساؤنڈ جمع کے لیے ہے، اس کا ترجمہ ہے یہ سب، فقتلو پس تم قتل کرو، فقتلو انفسکم اپنی جانوں کو، نفس کہتے ہیں ایک جان کو، انفس اس کی جمع ہے، فقتلو انفسکم پس تم قتل کرو اپنی جانوں کو، ذالکم یہی، خیر لکم بہتر ہے تمہارے لیے، عند قریب یا نزدیک، باریکم تمہارے پروردگار کے۔ اور جب کہا موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے اے میری قوم، بے شک تم نے ظلم کیا ہے اپنے آپ پر بچھڑے کو معبود بنانے کے سبب، تو رجوع کرو اپنے پروردگار کی طرف، اپنے پیدا کرنے والے کی طرف، پس قتل کرو اپنی جانوں کو، یہی بہتر ہے تمہارے لیے تمہارے پروردگار کے نزدیک۔ فتابا تو اس نے رجوع کیا، علیکم تم پر، انہو ان بے شک، ہو اور ہو مل کے وہی، بے شک وہی، التواب الرحیم وہی ہے توبہ قبول کرنے والا، بڑا مہربان۔ تو اس نے رجوع کیا تم پر، بے شک وہ بہت توبہ قبول کرنے والا مہربان ہے۔ اگین دیکھ لیں، اور جب کہا موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے اے میری قوم، بے شک تم نے ظلم کیا ہے اپنے آپ پر، اپنی جانوں پر، بچھڑے کو معبود بنانے کے سبب، تو رجوع کرو اپنے پروردگار کی طرف، پس قتل کرو اپنی جانوں کو آپس میں، یہی بہتر ہے تمہارے لیے تمہارے پروردگار کے نزدیک۔ تو اس نے رجوع کیا تم پر، تو اس نے توبہ قبول کی تمہاری، بے شک وہی ہے توبہ قبول کرنے والا، بڑا مہربان۔